यहाँ एक सवाल जन्म लेता है, क्या हक की कामयाबी अक्सरियत से जुड़ी होती है? हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जिंदगी इस सवाल का जवाब है। 950 साल, न इनकलाब आया, न कौम बदली, न सरदार झुके, मगर नूह झुके सिर्फ अल्लाह के आगे। ये वो इखलाकी अजमत है जो तारीख में कम ही नजर आती है। फिर एक और हकीकत सामने आती है और वो बहुत तल्ख है। इंसान सिर्फ नबी का इनकार नहीं करता, वो नबी का मजाक भी उड़ाता है। जब नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाते हैं खुश्की पर, तो लोग हंसते हैं। उन्हें नहीं मालूम कि जिस चीज पर वो हंस रहे हैं वही उनकी निजात का आखिरी मौका है। ये तारीख का सबसे खौफनाक लम्हा है जब दाई थक गया मगर दावत नहीं टूटी। और फिर वो लम्हा आया जिसका तसव्वुर भी लर्जा देता है, जब एक नबी अपनी कौम से नहीं अपने रब से बात करता है। ये थकन जिस्म की नहीं थी, ये थकन रूह की थी। नूह कहते हैं, क़ाल रब्बी इन्नी दाऊतु कौमी लैलन व नहारा फलम यजिदहुम दुआई इल्ला फिरारा। तर्जुमा, नूह ने कहा, ऐ मेरे रब, मैंने अपनी कौम को रात दिन बुलाया मगर मेरी दावत ने उनके अंदर भागने के सिवा कुछ न बढ़ाया। ये वो लम्हा है जब दाई खुद को तन्हा महसूस करता है, जब हक वाज़े होने के बावजूद दिल बंद रहते हैं। नूह अलैहिस्सलाम आगे कहते हैं, व इन्नी कुल्लमा दअउतुहुम लितग़फिर लहुम जअलू असाबिअहुम फी आज़ानिहिम वस्तग़शौ थियाबहुम व असर्रू वस्तकबरू इस्तिकबारा। तर्जुमा, और जब भी मैंने उन्हें बुलाया ताकि तू उन्हें बख्श दे, उन्होंने अपनी उंगलियां कानों में डाल लीं, अपने कपड़ों से अपने आप को ढांप लिया, जिद पर अड़ गए और सख्त तकब्बुर किया। ये सिर्फ इनकार नहीं था, ये शऊरी फरार था। ये वो लोग थे जो सुनना नहीं चाहते थे, क्योंकि सुन लेना बदल जाने का तकाजा करता है। फिर एक और मकाम पर नूह की आवाज मजीद बोझल हो जाती है, फदआ रब्बहु अन्नी मगलूबुन फंतसिर। तर्जुमा, फिर उसने अपने रब को पुकारा, मैं मगलूब हो चुका हूं, अब तो ही मेरी मदद फरमा। ये जुमला कमजोरी की अलामत नहीं, ये तो तवक्कुल की मेराज है। ये वो मकाम है जहां दाई कहता है, मैंने पैगाम पहुंचा दिया, अब फैसला तेरे हाथ में है। यही वो लम्हा है जहां जमीन पर खामोशी छा जाती है और आसमान फैसला करने लगता है। यही वो लम्हा है जहां तारीख अजाब की तरफ मुड़ती है और इंसान अपने अंजाम के करीब पहुंच जाता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम नहीं थके थे, इंसान थक चुका था हक सुनने से। और यही फर्क कौमों के उरूज और ज़वाल का फैसला करता है। जब इंसान निजात को मजाक बना दे, और फिर वो मरहला आता है जहां एक नबी अल्लाह से शिकवा नहीं करता बल्कि फैसला मांगता है। ये बद्दुआ गुस्से की नहीं, ये इंसाफ की है। क्योंकि जब एक मुआशरा आने वाली नस्लों को भी अंधेरे में धकेल दे तो अजाब सिर्फ सजा नहीं रहता, वो रहमत बन जाता है। फिर पानी आता है, लेकिन ये सिर्फ सैलाब नहीं, ये तारीख की तत्हीर है। और इस तूफान के बीच एक मंजर ऐसा है जो हर दिल को चीर देता है। एक बाप, एक नबी अपने बेटे को पुकार रहा है। ये हमें सिखाता है कि ईमान नसब से बड़ा रिश्ता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कहानी यहाँ खत्म नहीं होती, यहाँ से शुरू होती है। ये वो जमीन है जो कभी सजदा गुजार इंसानों से आबाद थी, मगर अब इस पर ख्वाहिशात की हुक्मरानी है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद नस्लें गुजरी, तौहीद कमजोर हुई और यादगारें माबूद बन गईं। नेक लोगों के नाम बुतों में बदल गए और इंसान खुद को जवाबदेह समझना भूल गया। ये खामोश बगावत थी और अल्लाह की सुन्नत हरकत में आने वाली थी। इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन अंज़िर कौमक मिन क़ब्ल अन यअतियहुम अज़ाबुन अलीम। तर्जुमा, बेशक हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा
کہ اپنی قوم کو ڈراؤ اس سے پہلے کہ ان پر دردناک عذاب آ جائے۔ وہ عام انسانوں میں سے ایک تھا مگر اس کے سینے میں وحی اترتی تھی۔ حضرت نوح قوم کے سامنے کھڑے ہوئے، نہ تلوار کے ساتھ نہ تخت کے ساتھ، صرف ایک پیغام، قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ۔ ترجمہ، انہوں نے کہا، اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ قوم نے سنا مگر سردار چونک اٹھے۔ یہ صرف عقیدے کی جنگ نہیں تھی، یہ طاقت کی جنگ تھی۔ سردار بولے، یہ ہمارے باپ دادا کے معبود ہیں، ہم انہیں نہیں چھوڑیں گے۔ وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَعُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا۔ ترجمہ، اور انہوں نے کہا، ہرگز اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا، نہ ود کو، نہ سوا کو، نہ یعوث کو، نہ یعوق کو، نہ نصر کو۔ قوم اندھی تقلید میں ڈوب چکی تھی۔ نوح نے ہار نہیں مانی، دروازوں پر گئے، راستوں میں پکارا، آنکھوں میں آنسو لیے سمجھایا۔ قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا۔ نوح نے کہا، اے میرے رب، میں نے اپنی قوم کو رات دن بلایا۔ ثم انی دعوتہم جہارا ثم انی اعلنت لہم واسررت لہم اسرارا۔ پھر میں نے انہیں اعلانیہ بھی دعوت دی اور چپکے بھی سمجھایا۔ نوح علیہ السلام نے صرف ڈرایا نہیں، رحمت کا دروازہ بھی دکھایا۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا۔ ترجمہ، میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بہت معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر آسمان سے خوب بارش برسائے گا۔ مگر قوم نے انگلیاں کانوں میں ڈال لیں۔ یہ لمحوں کی بات نہیں تھی، یہ صدیوں کی اذیت تھی۔ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا۔ ترجمہ، پس وہ ان میں 1000 برس کم 50 سال رہے۔ نوح علیہ السلام بوڑھے ہو گئے مگر دعوت جوان رہی۔ جب نوح گزرتے قہقہے گونجتے۔ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّن قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ۔ اور جب بھی اس کی قوم کے سردار اس کے پاس سے گزرتے تو اس کا مذاق اڑاتے۔ حق مذاق بن چکا تھا۔ آخر وہ لمحہ آیا جب ایک نبی کا دل بھی بوجھل ہو گیا۔ یہ غصہ نہیں تھا، یہ انصاف کی فریاد تھی۔ وَقَالَ نُوحٌ رَبِّ لَا تَذَرْ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا۔ ترجمہ، اور نوح نے کہا، اے میرے رب، زمین پر کسی کافر کو بسا نہ چھوڑ۔ إِنَّكَ إِن تَذَرْهُمْ يُضِلُّوا عِبَادَكَ وَلَا يَلِدُوا إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا۔ ترجمہ، اگر تو انہیں چھوڑ دے گا تو یہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے اور فاجر اور کافر ہی پیدا کریں گے۔ اللہ نے فیصلہ سنا دیا۔ نوح کی طرف وحی کی گئی کہ اب تمہاری قوم میں وہی ایمان لائیں گے جو ایمان لا چکے ہیں۔ کشتی بنی اور آسمان پھٹ پڑا۔ بس ہم نے آسمان کے دروازے موسلا دھار بارش سے کھول دیے اور زمین سے چشمے پھوٹ نکالے۔ طوفان اپنی انتہا پر تھا۔ آسمان اور زمین کے درمیان کوئی فاصلہ باقی نہ رہا تھا۔ ہر سمت پانی، ہر آواز میں خوف، ہر لمحہ قیامت کا گمان۔ کشتی موجوں پر تیر رہی تھی اور حضرت نوح کی نگاہیں ایک چہرہ ڈھونڈ رہی تھی، وہ چہرہ جو ان کے دل کے سب سے قریب تھا۔ یہ نبی کا بیٹا تھا مگر ایمان سے خالی۔ قرآن اس لمحے کو یوں بیان کرتا ہے، وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ فِي مَوْجٍ كَالْجِبَالِ وَنَادَى نُوحٌ۔ ترجمہ، اور وہ کشتی انہیں پہاڑوں جیسی موجوں میں لیے جا رہی تھی اور نوح نے اپنے بیٹے کو پکارا جو الگ تھلگ تھا، اے میرے بیٹے، ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ اور کافروں کے ساتھ نہ رہو۔ یہ صرف ایک پکار نہیں تھی، یہ نبوت، باپ، شفقت اور آخری امید کی آواز تھی۔ مگر بیٹے نے موجوں کی گنگرج میں غرور کی بات کہی۔ قَالَ سَآوِي إِلَى جَبَلٍ يَعْصِمُنِي مِنَ الْمَاءِ۔ ترجمہ، اس نے کہا، میں کسی پہاڑ کی پناہ لے لوں گا جو مجھے پانی سے بچا لے گا۔ یہ جملہ انسان کی سب سے بڑی غلط فہمی تھا کہ مادی سہارا اللہ کے فیصلے سے بچا سکتا ہے۔
नूह अलैहिस्सलाम ने आखिरी जवाब दिया जिसमें न गुस्सा था न मायूसी, सिर्फ हकीकत थी। क़ौल ला आसिमल यौम मिन अम्रिल्लाहि इल्ला मन रहिम। तर्जमा, नूह ने कहा, आज अल्लाह के हुक्म से कोई बचाने वाला नहीं सिवाय उसके जिस पर अल्लाह रहम करे। और फिर वो लम्हा आ गया जिसने तारीख बदल दी। वहाल बैनहुमल मौजू फकान मिनल मुगरकीन। तर्जुमा, और उन दोनों के दरमियान मौज हाइल हो गई, बस वो डूबने वालों में शामिल हो गया। बेटा डूब गया, नसब टूट गया और एक उसूल हमेशा के लिए कायम हो गया। अल्लाह के नजदीक रिश्ता ईमान का है, खून का नहीं।